बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरा पैगाम ज़मींदारों के नाम, किसान के नाम। माशाल्लाह हर कोई दिन ब दिन वो कहते हैं ना, इतनी डबल मेहनत कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी अपनी फसल उठाएं और स्टॉक करें, क्योंकि बेच तो सकते नहीं बेचारे। हाँ, जो मजबूर हैं वो ज़रूर बेचेंगे। कैसे बेच सकते हैं? माशाल्लाह रेट तो बहुत कम है, किस तरह बेचेंगे? बेचारों ने डबल ख़र्चा किया हुआ है, लैंड में लग कर 12-12 हज़ार के, 13-13 हज़ार के, 15-15 हज़ार के खाद ली है, पानी डीज़ल उधार लेके सारा कुछ पूरा किया है। अब जो मजबूर हैं वो बेचेंगे, जिनके पास कुछ है वो स्टॉक करेंगे। लेकिन कोई ये सोच रहा है कि ये रेट इतने कम क्यों हुए हैं? एक तो सब कहेंगे जी हुकूमत गंदी आई हुई है, हुकूमत की वजह से रेट कम है। क्या किसी ने ये हदीस सुनी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ाना सुबह फरिश्ते आते हैं, हर चीज़ की कीमत तय करते हैं कि फ़लाँ चीज़ की ये कीमत, फ़लाँ चीज़ की ये कीमत, फ़लाँ आज बाज़ार में इतने की बिकेगी, फ़लाँ इतने की बिकेगी। ये निज़ाम, कोई हस्ती है जो इस निज़ाम को चला रहा है। और वो कीमतें कैसे तय होती हैं कि जब फरिश्ते हमारे रोज़ाना के आमाल ऊपर लेके जाते हैं तो अल्लाह पाक उन्हीं आमाल को देखकर उसी तरह के अहकाम ज़मीन पर उतरते हैं। तो हर कोई ये कह रहा है कि हुकूमत की वजह से हमारे रेट कम है, गंदी हुकूमत आई हुई है। बिल्कुल, आप लोगों का जवाब बिल्कुल ठीक है, लेकिन हदीस में ये भी तो आती है आमालुकुम अम्मालुकुम, जिस तरह के तुम्हारे आमाल होंगे वैसे तुम्हारे ऊपर हुक्मरान होंगे। तो मेरे ख्याल से मैं ये कहता हूँ कि रेट जो तुम्हारे कम है इसमें हर एक किसान का अपना हाथ है। वो कैसे, मैं बताता हूँ आपको। अल्लाह पाक का हुक्म है कि ज़मीन में से जो निकलेगा वो उसमें से आपने देना है। कुरान में आता है कि जो ज़मीन से अखरजना लकुम मिनल अर्दी, कि जो मैंने ज़मीन में से आप लोगों के लिए निकाला है उसमें मेरे नाम का हक है, वो आपने देना है, जिसे हम उशर कहते हैं। और हम उशर के बजाय हमने 20वां हिस्सा देना होता है। उशर उस जगह पे होता है जहाँ सिर्फ आपका बीज लगे, बाकी आपका 1 रुपया भी ना लगे, पानी भी आसमान से है, वो उशर के मसाइल हैं। तो वहाँ 10वां हिस्सा होता है जहाँ आपका ख़र्चा लगे, जहाँ आपका पानी लगे, जहाँ आपके हल लगे, जहाँ आपने मज़दूर लगाए, वहाँ 20वां हिस्सा देना होता है। आज बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि 90% लोग उशर नहीं देते। मैं बजाते खुद बताता हूँ, मेरा ताल्लुक़ ज़मींदार फैमिली से है और मैं ज़िम्मेदारी से मिलता रहता हूँ और ज़िम्मेदारा भी करता हूँ। तो मैं 90% कहता हूँ कि नहीं दे रहा है, वल्लाह नहीं दे रहा है। कई लोगों को मिन्नतें कर चुका हूँ, उशर दो भाई, उशर दो भाई। कहते हैं मौलवी तुम्हें क्या पता। तो अब देखें अल्लाह ने क्या कर दिया, अब अल्लाह ने तुम्हारे रेट डाउन कर दिए। अब यहाँ तुम्हारी सांस अटकी हुई है, तुम्हारा कलेजा मुंह को आ गया है, कुछ नहीं कर सकते। क्यों? तुम्हारे अमाल हैं। कितने नुकसान होते हैं। उसी गंदम को तुम स्टॉक करके रखते हो, खाते हो। अल्लाह पाक उस गंदम को तुम्हारे जिस्म का हिस्सा नहीं बनाते, बल्कि तुम्हारे लिए बीमारी का जरिया बना देते हैं। क्यों? क्योंकि तुमने उशर दिया नहीं, वो सारे के सारे गंदम बेबरकत हो गई। अल्लाह ने तुम्हें बीमारी में मुब्तला कर दिया, तुम्हारे बच्चों को, तुम्हारे घर वालों को बीमारी में मुब्तला कर दिया। फिर जाके वही पैसे आप डॉक्टर को दे के आते हो। या फिर ऐसा अल्लाह पाक मामला कर देते हैं कि ज़मीन पर झगड़ा हो गया, आप वहीं पैसे जाके अदालत में खर्च करके आते हो। अल्लाह पाक देखो, अल्लाह पाक हमें पहले प्यार से समझाता है, भाई ये मेरा हुक्म है, प्यार से करो, मैं तुम्हें इसके समरात दूंगा। अगर प्यार से नहीं करते तो अल्लाह कहता है मैं टेढ़ी उंगली से तुमसे निकलवाऊंगा। कोई जरूरत है अल्लाह से लड़ने की किसी की? कोई है जो अल्लाह से रोक के दिखाए खर्चा करने से? अल्लाह पाक तुमसे वैसे वसूल कर रहा है। तो बजाय इसके कि हम अल्लाह से मुकाबला करें कि हमारे रिज्क में बेबरकती है, तो हम अल्लाह से सुलह करके हिसाब किताब कर लेना। हम अल्लाह से मामलात को ख़त्म कर देना। हम अल्लाह पाक से कहें अल्लाह जिस तरह आपका हुक्म है हम कर रहे हैं, फिर देखो तुम्हारी ज़िंदगी कैसे बदलेगी। फिर मैं देखता हूँ कि तुम्हारे रेट कैसे डाउन होते हैं। फिर मैं देखता हूँ कि तुम्हारे ऊपर कैसे गंदे करप्ट ब्यूरोक्रेट्स आते हैं, वो बिजनेसमैन आते हैं जो तुम्हारे लिए खाद को स्टॉक करके रखें। लेकिन हर बंदा इस टाइम करप्ट है। हाँ, मैं ये कहता हूँ
مطلب ہر بندے کا مراد یہ اکثریت. دیکھیں اللہ کا ایک قانون ہے, 50% سے زیادہ اگر گندے لوگ ہوں گے تو تمہاری زندگی اجیرن ہوگی. اگر 50% سے زیادہ اچھے لوگ ہوں گے تمہیں ثمرات دنیا میں اچھے ملیں گے. تو اس وقت 50% سے زیادہ لوگ گندے ہیں, غلط ہیں, کرپٹ ہیں, بے معنی ہیں. تو اللہ نے تمہارے اوپر حالات بھیج دیے ہیں, کیونکہ اللہ کا نظام ہے. فرشتے روزانہ صبح تمہارے اعمال لے کے جاتے ہیں, پھر عصر کو لے کے جاتے ہیں. وہاں بیٹھے ایک سسٹم چل رہا ہے. جس طرح یہاں تمہارا چیکنگ بیلنس ہوتا ہے, بڑی بڑی کمپنیوں میں ایک چیکنگ بیلنس ہوتا ہے. ہاں بھئی کتنا آج کتنی سیل ہوئی ہے, کتنی انکم ہوئی ہے, کتنی آؤٹ پٹ ہوئی ہے. تو اسی اعتبار سے یہاں کمپنیوں میں نظام چل رہا ہوتا ہے. اس پورے کائنات کا نظام بھی ایسے ہے. اللہ چیک کر رہا ہے کہ کیسے میرے بندے اعمال کر رہے ہیں, کس طرح میرے بندے زندگی بسر کر رہے ہیں. بڑے بڑے دیندار طبقے کو دیکھا عشر نہیں دے رہے ہیں, جو تبلیغ میں 4 ماہ لگا رکھے ہیں. اور ہاں ایسے لوگ بھی ہیں جو تبلیغ میں گئے, اللہ نے دل بدل دیا, عشر دے رہے ہیں, زمیندار ہیں. صرف اور صرف 10% میرے محتاط اندازے کے مطابق, ہو سکتا ہے اس سے بھی کم ہو, جو عشر دے رہے ہیں. باقی 90% کیوں نہیں دے رہا؟ جب 90% عشر نہیں دے گا تو حالات آپ کے اوپر آئے ہوئے ہیں. لڑو, اللہ سے لڑ سکتے ہو, کرو مقابلہ. اور پھر دیکھو اسی گندم کو اللہ تمہیں کھلا کے بیمار کرے گا, تمہارے لاکھوں روپے تمہارے ڈاکٹروں کے پاس چلے جائیں گے. اسی زمین کی وجہ سے تمہارا جھگڑا ہوگا, عدالت میں جا کے وکیلوں کو کھلاؤ گے, اس وکیل کو کھلاؤ گے, تمہارا ٹائم بھی ضائع ہوگا. اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ اس کی اصل وجہ تم خود ہو. لیکن نہیں مانتے, مولوی کو کیا پتا. لیکن بھئی ایسی ہے. اس لیے دیکھیں ہر وہ کام اگر تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کرو گے تم جنت بنا رہے ہو. ہر وہ کام اگر تم شریعت سے ہٹ کے کرو گے تم جہنم بنا رہے ہو. کیا جو لوگ کاروباری ہیں, زمیندار ہیں, کیا ان کے کاروباری ذمہ داری میں کوئی شریعت کا حکم نہیں ہے؟ تو میرے عزیزو, اگر تم اس زمین سے عشر نکالو گے, مزدور کا حق دو گے, تو تم جنت کما رہے ہو, تمہیں نیکی ملے گی. اللہ تجھے تمہارا استقبال کریں گے آخرت میں کہ اے میرے بندے تم نے دنیا کی خاطر مجھے ناراض نہیں کیا, بھلے تو بڑا زمیندار تھا, بھلے تو بڑا کاروباری تھا, تو میرا زکوٰۃ نکالتا تھا, تو میرا عشر نکالتا تھا, تمہارے ایک ایک دانے کے بدلے میں تمہیں نیکی دیتا ہوں. تم نے جتنی بھی فصل اٹھائی تمہیں اس کے بدلے میں نیکی دیتا ہوں. تو کیا یہ ویلکم چھوٹا ہے؟ کیا یہ چھوٹا ویلکم ہے؟ میرے عزیزو یہ بات سمجھنے کی ہے, سمجھے اس بات کو. آج میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں, مجھے اللہ اور اس کے رسول پہ اندھا یقین ہے. میں قسم کھا کے کہتا ہوں 50% سے زیادہ طبقہ 51% عشر نکالنا شروع کر دیں, زکوٰۃ نکالنا شروع کر دیں, یہ تمہارے مارکیٹوں کے ریٹ معیار پہ آ جائیں گے. تمہارا جتنا خرچہ ہوگا تمہارے گندم کا ریٹ اتنا ہی لگے گا. تمہارے جتنی ضرورت ہوگی تمہیں ہر چیز میسر ہوگی, تمہیں نقصان نہیں ہوگا. لیکن تم اللہ سے بغاوت کرتے ہو تو اللہ بڑی طاقت والی ذات ہے, وہ قہار ذات ہے, وہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, ہر چیز پہ اس کی طاقت ہے. تو آج دیکھو تمہارے مارکیٹ کو اللہ نے ڈاؤن کر دیا, اس کی وجہ تم ہو. کیوں؟ تمہارے اعمال ٹھیک نہیں ہیں, تو تمہارے اوپر اللہ نے ایسے لوگ مسلط کر دیے. جو اچھے لوگ ہیں وہ آ نہیں سکتے. کیوں؟ کیونکہ نیچے طبقہ بیکار ہے, نیچے جو والا طبقہ 2 نمبر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر حکومت کرنے والا 1 نمبر آ جائے اور میں خود 2 نمبر ہوں. کبھی ہو نہیں سکتا. تم آج اپنے اعمال بدلو, اللہ تمہارے اوپر بہت اچھا سیاستدان بھیج دیں گے. تم آج اپنے اعمال بدلو, اللہ تمہارے اوپر حکومت کرنے والے اچھے بھیج دیں گے. لیکن اعمال کون بدلے؟ تو میرے عزیزو اس بات کو غور سے سوچئے گا. اگر میں غلط ہوں تو ضرور میرے پر اعتراض کریں, مجھے کمنٹ کریں اور کہہ دیں کہ بھائی جان جہاں زیب بھائی آپ غلط ہیں. اگر میں ٹھیک ہوں تو براہ کرم مہربانی کر کے اپنے اعمال کو بدلیں اور اللہ کو راضی کریں. ہر وہ کام اللہ کی رضا کے مطابق کرو گے تو جنت کماؤ گے. اگر اللہ کی رضا کے مطابق نہیں کرو گے تو ہو سکتا ہے یہی زمین تمہارے لیے پکڑ کا ذریعہ بن جائے.
اگر اللہ پاک کا تم عشر نہیں نکال رہے تو اللہ پاک تمہارے وہاں قیامت والے دن کہیں کہ بھئی یہ ساری زمین پڑی ہے، سارا گندم پڑا ہے، اس کو ٹھوسو اپنے منہ میں، کھاؤ اس کو۔ بڑا تو لالچی کرتا تھا، آج اتنا بڑا میں نے رکھ دیا، اسے کچا کھاؤ، کھا سکو گے؟ تو اپنے لیے ہر کاروبار میں جنت کو تلاش کرو، اللہ کی رضا کو تلاش کرو۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، السلام علیکم۔